तमाम तारीफ़ें हमदो सना सब मिदहतें उस बुज़ुर्ग व बरतर के नाम जिसके कब्ज़ाए कुदरत में तमाम जहानों के निज़ाम। दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, उनकी आल और उनके असहाब पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सना अमजद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि मेरे तमाम देखने वाले खैरियत से होंगे। रब ताला मुझे, आपको, हम सबको आफ़तों से, मुसीबतों से, परेशानियों से दूर रखे, महफूज रखे और आप सबको तमाम दिनों का सरदार दिन जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। हमेशा की तरह आज भी एक कोशिश, एक ख्वाहिश कि जुमे के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम जी उठा पाकिस्तान में आपके लिए पेश किया जा सके। हमेशा कहती हूँ कि ये जो नशस्त होती है ये मेरे दिल के बहुत करीब होती है और हमेशा ये दुआ करती हूँ कि अल्लाह करे कि जो मुबारक प्यारे लोग इस बज़्म का हिस्सा बनते हैं उनकी बरकत से अल्लाह ताला उनको तौफ़ीक दे कि वो ऐसा ज़िक्र कर सकें कि ये महफ़िल इबादत की शक्ल इख्तियार करे और इस इबादत की कबूलियत हो बारगाह इलाही में, और यही कबूलियत मेरी, आपकी, हम सब की मग़फ़िरत व बख्शिश का सबब बन सके। एक चीज़ आज मैं सुबह ऑफ़िस आते हुए सोच रही थी, मैं कह रही थी कि वी आर द बेस्ट क्रिएटर ऑफ अल्लाह। अल्लाह ने हमें सबसे बेहतरीन मखलूक बनाया है, हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, लेकिन तबीयतन हम बेसब्रे हैं, नाशुक्रे हैं और जज्बाती हैं। ये भी एक बात सच है, जहाँ ये है वहीं ये हकीकत भी है। ये भी कहा गया हमारे लिए कि हम खसारे में हैं। इस वक्त जो हमारा हाल है, चाहे वो वबा हो, चाहे प्लेन क्रैश हो जाना हो, चाहे कोई बिल्डिंग गिर जाना हो, कीड़े मकोड़ों की तरह इंसान मर रहे हैं। आई एम सॉरी, शायद मैं लफ्ज़ सख्त इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आई डोंट अंडरस्टैंड कि हम किस तरफ जा रहे हैं या हमने क्या किया जिसकी वजह से जो है इतने मसाइब, इतनी परेशानियाँ, इतनी मुश्किलें हम पर जो हैं वो आन पड़ी हैं और अब हम कासिर हैं इस बात से कि हम इसको कंट्रोल कैसे कर सकें। तो आज की इस महफ़िल में, आज की इस नशिस्त में सबसे पहले तो मैं आप सबसे कहूँगी कि अल्लाह ताला ने आपको सेहत, रिश्ते, प्यारे, इज़्ज़त जो भी नवाजा है, इन सब का रब के आगे शुक्र बजा लाइए। हमने मिलकर शुक्र करना है और अल्लाह से तौबा करनी है कि अल्लाह ताला हमें इन आफ़तों से और इन मुसीबतों से महफूज रखे। आज के प्रोग्राम में जो ख़ास तौर पर आपकी कॉल्स जो हैं वो इस प्रोग्राम की बरकत होंगी। आपके मसाइल और वो इश्यूज़ जो हम अपनी ज़िंदगी में आजकल फ़ेस कर रहे हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। जुमे का ख़ास दिन है, कहते हैं इस दिन एक ख़ास घड़ी होती है जिस वक्त दुआ कबूल होती है, तो वज़ाइफ भी जानेंगे, मसाइल भी जानेंगे और इस पर बात करने के लिए एक बहुत मोहतरम शख्सियत जिन्हें आप रमज़ान ट्रांसमिशन में डिफरेंट टेलीविज़न स्क्रीन्स पर आप देखते रहे, इससे पहले भी माशाल्लाह इन्होंने बहुत काम किया है लोगों के लिए कि लोगों को अल्लाह की किताब से, कुरान व अहादीस की रोशनी में बेहतर कोई चीज़ अता की जा सके ताकि उनकी मुश्किल, उनके मसाइल जो हैं वो हल हो सके। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, रूहानी स्कॉलर हैं, मेरे साथ मौजूद हैं आगा मनाज भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आगा भाई, आपको जुमा बहुत मुबारक हो। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, आपकी पूरी टीम को, जी टीवी को अल्लाह ताला खुश रखे, आबाद रखे, सलामत रखे। बहुत खूबसूरत, बहुत नफीस काम करते हैं आप लोग, बहुत बहुत माशाल्लाह। शुक्रिया और यहाँ आने का बहुत जी, शुक्रिया। बहुत बुलाने का शुक्रिया। इसके साथ साथ हमेशा तकरीबन हर जुमे की नशिस्त में जब ये स्क्रीन ओपन होती है तो खूबसूरत आवाज़ आप सुनते हैं। मेरे प्यारे भाई, अल्लाह ताला इनको सलामत रखे। बहुत खूब जुदा गाना अंदाज़ है इनका। कारी असदुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम असद भाई, खैरियत से हैं? अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे। आगा भाई, बहुत सारे वज़ाइफ हैं, इंशाल्लाह आज हम डिस्कस करेंगे। आपकी कॉल्स अब मैं लेना शुरू करूँगी, नंबर मौजूद है स्क्रीन पर, आप कॉल करके कोई भी अपना मसला है तो वो आप आगा भाई से पूछ सकते हैं। सबसे पहले जुमे के हवाले से कुछ बड़ी ख़ास चीज़ें अता की गई हैं हमें कि हम इनको पढ़ें ताकि हम अगले जुमे तक ख़ुद को महफूज रख सकें। तो जो ख़ास जुमे के वज़ाइफ हैं वो बयान कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये जुमा जो है ना, ये सैयदुल अय्याम है जी, और ये तमाम दिनों का जो है वो सरदार है, बादशाह है। इसमें मुसलमान जो है माशाल्लाह मसाजिद की तरफ जुमा पढ़ने के लिए जी, जाते हैं। रिवायतों में आता है जो सबसे पहले मस्जिद में जुमा पढ़ने के लिए जाता है ना, सबसे पहले, अच्छा, उसको माशाल्लाह ऊँट का सवाब दिया जाता है। सुभान जो अल्लाह। थोड़ा सा लेट होता है उसके बाद वो कहीं गाय के ज़ुमरे में आता है, फिर कहीं बकरे के ज़ुमरे में आता है, उसके बाद फिर वो मुर्गी के ज़ुमरे में आता है, आखिर में वो एक अंडे के ज़ुमरे में रह जाता है। ओके, और हम लोग उमूमन ऐसे लोग हैं जो शायद अंडे के ज़ुमरे में भी नहीं होते। आपने देखा होगा
کہ ان ٹائمنگز کے اندر ہم جمعہ پڑھنے کے لیے پہنچتے ہیں جب آلموسٹ خطبہ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہوتا ہے یا گزر چکا ہوتا ہے. تو جمعے کا اہتمام ہمارے یہاں نہیں ہوتا. ہم ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہمارے یہاں بہت قلیل لوگ ہیں جو اس کا بہت شاندار اہتمام کرتے ہیں. تو جمعے کے دن کی سنتیں بھی ہیں, جمعہ کے دن اس کی کچھ احکامات بھی ہیں, اور اس کی کچھ ماشاءاللہ کچھ ڈیکورمز ہیں, کچھ پروٹوکولز ہیں. اس کے دیکھیں وظیفہ بعد میں دیں گے, پہلے اس کے پروٹوکولز اور اس کے ڈیکورمز کو ڈسکس کریں گے نا کہ یہ ہے کیا. تو سب سے پہلے تو جمعے کے دن اپنے ناخنوں کو تراشنا بہت ضروری ہے. سنت رسول ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان علی شان ہے, ان کا حکم ہے کہ جو جمعے کے دن اپنی ناخنوں کو تراشتا ہے نا اس کو بے شمار بیماریوں سے نجات عطا ہوتی ہے. سبحان اللہ. تو سب سے پہلے تو جمعے کے دن اپنے ناخنوں کو تراشیں. اس کے بعد واجب ہے کہ آپ غسل کریں. جمعے کے دن غسل کرنا, لوگ ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ جمعے کے دن نہاتے ہیں. نہانا ٹھیک ہے, لیکن مسلمان کہاں نہاتے ہیں؟ مسلمانوں کو تو غسل کرنا چاہیے. دیکھیں ایک مسلم اور ایک نان مسلم کے بات لینے میں, شاور لینے میں, غسل کرنے میں ایک فرق ہے. وہ فرق یہ ہے کہ مسلمان سب سے پہلے جب غسل کرتا ہے تو وہ طہارت کرتا ہے. طہارت کے بعد وہ وضو کرتا ہے. وضو کرنے کے بعد اپنے پورے جسم سے پانی بہاتا ہے. تو اس کے بعد اس کا جسم پاک نہیں ہوتا, اس کی روح بھی پاک ہو جاتی ہے. دیکھیں شاور کا لے لینا یہ کسی غیر مسلم کا تو سمجھ میں آتا ہے, لیکن کسی مسلمان کا یہ کہنا کہ میں شاور لے کے آتا ہوں سمجھ میں نہیں آتا, جمتا نہیں ہے. صحیح. آغا بھائی بڑی اچھی بات کی, 2 چیزیں آپ نے کی, آگے ڈسکس کرتی ہوں. کالر کا سوال بھی شامل کر لوں. السلام علیکم, جمعہ مبارک. کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی میں عارفہ بات کر رہی ہوں پنڈی سے. نام بتائیے اپنا دوبارہ. عارفہ. عارفہ جی. عارفہ کیا کہنا چاہیں گی؟ جی میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ میری شادی کو 4 سال ہو گئے ہیں. اوکے. تو نا بچے نہیں ہیں. اچھا, اللہ تعالیٰ آپ کو والدہ کا نام کیا ہے؟ اولاد سے نوازے. آپ کی والدہ کا نام کیا ہے عارفہ؟ عزیز مائی. دوبارہ بتائیے. عزیز مائی. عزیز مائی. مائی. عزیز مائی. ٹھیک ہے. اور کچھ پوچھنا چاہیں گے آغا بھائی؟ بس ٹھیک ہے. عارفہ آپ آن ایئر سنیے, آپ کو بتاتے ہیں آغا بھائی کہ آپ کو کیا کرنا ہے. بہت بہت شکریہ. جی آغا بھائی. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جمعے کے حوالے سے کہ سب سے پہلے تو اپنے ناخنوں کو تراشیں, اور اس کے بعد پھر اچھا سا غسل کریں جس میں سب سے پہلے آپ کا وضو شامل ہو. اور اس کے بعد جب آپ مسجد کی جانب جائیں نا تو 200 مرتبہ پڑھیں یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا اللہ, 200 مرتبہ پڑھیں اول و آخر درود پاک کے ساتھ. اور بہت اہم وظیفہ جمعے کے حوالے سے کہ جب جمعے کا خطبہ ہو رہا ہوتا ہے تو دونوں خطبوں کے درمیان امام صاحب 10 سے 15 سیکنڈ کا ٹائم دیتے ہیں. دونوں خطبوں کے درمیان اس وقت آپ نے جو بھی دعا مانگنی ہے ٹارگٹ کر کے اپنے گھر سے نکلیں. جو دعا مانگیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ, یقین ہونا چاہیے, امید ہونا چاہیے, عقیدہ ہونا چاہیے کہ جہاں آپ نے دونوں خطبوں کے درمیان دعا مانگی انشاءاللہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بامراد کرے گا. یہ ہے جمعے کے دن کا وظیفہ, اور یہ ہزاروں لوگوں نے الحمدللہ اس کے اوپر عمل کیا ہے. میں سینکڑوں کی. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو ہے ممبر پر بیٹھے ہوئے جو ہمارے عالم ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں وقت دے رہا ہوں 10-15 سیکنڈ نہیں, دونوں خطبوں کے درمیان ایک خطبہ کمپلیٹ ہوتا ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. 10 سے 15 سیکنڈ, 20 سیکنڈ, 25 سیکنڈ آپ کو ملتے ہیں. اس دوران لوگ دعا بھی مانگتے ہیں. یہ ہمارے اسلام میں ایک مروجہ اصول ہے, یہ رائج ہے, لیکن اس کی اہمیت اور افادیت لوگوں کو نہیں پتا. لوگ ٹارگٹ کر کے نکلیں کہ الحمدللہ میں نے ان دونوں خطبوں کے درمیان اولاد مانگنی ہے, اپنی بہن کے لیے اچھا رشتہ مانگنا ہے, اپنا گھر میں بہت جھگڑے ہیں, سکون, صحت, جو مانگنا ہے مانگ لے, انشاءاللہ تعالیٰ کام ہو جائے گا اللہ کے حکم سے. اچھا یہ جو ہماری بہن ہے نا یہ عارفہ, یہ فرماتی ہیں کہ جی وہ والدہ کا نام عزیز مائی ہے پنڈی سے. انہوں نے فرمایا 4 سال ہو گئے شادی کو, اولاد نہیں ہے. بہت اولادیں ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ, کوئی فکر کی بات نہیں ہے. فجر کی ایک تو 5 وقتہ نماز لازمی پڑھیں. دیکھیں ٹھیک ہے, جو 5 وقت کی نماز پڑھے گا نا اس کو زندگی میں کبھی بھی کوئی پریشانی, کوئی تنگی, کوئی ٹینشن اس کو نہیں آئے گی. نمبر 1 ایک تو 5 وقتہ نماز کی پابندی کریں. دوسرا کوشش کریں زیادہ سے زیادہ باوضو رہیں. جو حالت وضو کے اندر رہتا ہے وہ بھی ان چیزوں سے پریشان نہیں ہوتا. اور تیسرا فجر کی نماز کے بعد سورہ مریم پڑھ لیں, عشاء کے بعد سورہ یاسین پڑھ لیں, اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ لیں. اور عصر اور مغرب کے درمیان جمعرات اور جمعے کو یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم, یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم, دونوں ہاتھوں کو ایسے اٹھا کر یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم اور پڑھ کے انشاءاللہ اپنے اوپر دم کریں. شوہر کو بھی اس عمل کے اوپر لگائیں. آپ ہمیں 3 مہینے کے بعد کہیں سے بھی پکڑ کے خوشخبری سنا رہی ہوں گی. ایسا وظیفہ ہے اولاد کا, بچیوں کی شادی کا
کہ इंशाअल्लाह ताला ये या अल्लाह हो या रहमान हो अच्छा या आगा भाई, रहीम। ये जो आपने दो चीज़ें बताई हैं, एक तो आपने बताया है कि फजर की नमाज के बाद सूरह मरियम, और आपने इशा के बाद बताया है सूरह यासीन। सूरह यासीन। ये औलाद के लिए पढ़नी है, ये औलाद के लिए खुसूस, ये सब पढ़ सकते हैं जिनको भी औलाद नरीना की ख्वाहिश है या औलाद की औलाद नरीना हो या औलाद गैर नरीना हो, हाँ में रहमत चाहिए आपको, तो हमें आप तो ये हमें हमारे घर के आंगन के अंदर बच्चे अगर माशाल्लाह शरारतें करते हुए पाए जाते हैं ना, बेशक। तो घर का आंगन जो सूना होता है उमूमन इन चीज़ों से अच्छा, दूर एक हो और जाता आपने है। तस्बीह जो बताई है वो शादी के लिए भी पढ़ी वो जा हर मसले का हल है, या अल्लाह हो या रहमान हो या रहीम। ये है मगरिब की अजान से थोड़ी देर पहले आप जहाँ नमाज के ऊपर असर पढ़ के बैठे हों और अल्लाह ताला से ऐसे हाथ उठाकर आंखें बंद करके दुआ मांग रहे हो, या अल्लाह हो या रहमान हो या रहीम, कैसा ही मसला हो इंशाअल्लाह हल हो जाता है, कैसा ही मसला। जज़ाकल्लाह। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन है हमारे साथ? मैं शाहिदा रऊफ बोल रही हूँ। जी शाहिदा साहिबा, क्या पूछना चाहेंगी? मेरी बेटी है, वो बीमार है जी। और एक मेरा बेटा है। दोनों बेटे थोड़े थोड़े ऑटिज्म के शिकार हैं। ओके। और पूरे हेल्दी नहीं है। मेरी बेटी को SLE है और मेरा बेटा गलत कंपनी में चला गया है, उसको गलत लोग ले गए हैं और उन्होंने उसके साथ शादी भी करनी है। वो वापस शादी भी करनी है और वो वापस आता है, लेकिन हमसे यहाँ लड़ाई झगड़ा करता है और पैसे शैसे उठा के ले जाता है। हम मियाँ बीवी 70 और 77 साल के लोग हैं। हमारा घर है यहाँ पे एक, जिसके पीछे वो लोग लगे हुए हैं। मैं उनसे कैसे छुटकारा हासिल करूँ? सबसे पहले तो बेटे का नाम बता दें जो गलत कंपनी में। हाँ अच्छा, शाहिदा बीबी, अल्लाह ताला आपकी मुश्किलें हल करे। आप अपनी बेटे का नाम बताएं जिनको आपने कहा कि वो इस वक्त गलत कंपनी का शिकार है, उनका क्या नाम है? उमर रऊफ। ओके, उमर रऊफ। और आप जो उनकी वालदा हैं आप, शाहिदा नाम है इनका, ठीक है? अच्छा, दूसरा आपने पूछा कि आपके बच्चे ऑटिज्म का शिकार हैं, उनका भी नाम पूछ लूं? बच्चों का नाम, उनका नाम बता दीजिए बच्चों का जो ऑटिज्म का शिकार है। उमर भी थोड़ा सा स्लो है और किरण भी, दूसरी बेटी है वो भी किरण है। वो किरण है, ठीक है। सो कुछ और आगा भाई, कोई और इनसे पूछना चाहिए? ठीक है, आप ऑन एयर सुनिए। अल्लाह ताला आपकी मुश्किलें आसान करे। देखिए, हम पहले औलाद मांगते हैं, उसके बाद औलाद जो है वो कितना माँ बाप को मुश्किल में रखती है, बस ये पूरी ज़िंदगी एक इम्तिहान ही है। एक और कॉलर भी शामिल कर लेती हूँ, फिर एक साथ उनका जवाब ले लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, वालेकुम अस्सलाम। नाम बताइए अपना। मैं नाम नवीद बात कर रहा हूँ, मैं कराची से। जी कहिए नवीद साहब। मैं हाजिर साहब से बात करनी थी। मैंने पूछना था कि हम 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, ठीक है? हर नमाज के बाद कोई ना कोई तिलावत करनी चाहिए कुरान की। जैसे मैं कुरान शरीफ की सुबह को सूरत यासीन पढ़ता हूँ, ठीक है? इसके बाद मगरिब के बाद सूरत वाक़िया पढ़ता हूँ और इशा के बाद मैं उसकी मुल्क की तिलावत करता हूँ, सूरत रहमान पढ़ता हूँ। अब मुझे बता दें कि मैं सही कर रहा हूँ। मुझे फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा, इन सब की मुझे बताएं कि किस सूरत की तिलावत करनी चाहिए। ठीक है, नमाज के बाद, 5 नमाजों के बाद कौन कौन सी तिलावतें अभी हम पूछते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, नवीद साहब हमारे साथ मौजूद थे। जी आगा भाई, पहले तो शाहिदा बीबी काफ़ी पहले तो नवीद भाई को बता दूं कि आप 5 नमाजों के बाद जो भी तिलावत करना चाहें आप करें। कुरान पाक की तिलावत के लिए कोई वक्त जो है वो मुअय्यन नहीं होता। इशा के बाद आप सूरह यासीन, सूरह मुल्क, सूरह मुजम्मिल, सूरह वाक़िया, सूरह रहमान जो चाहें जिस तरह चाहें पढ़ें, आपके लिए बहुत अच्छा है। फजर, हदीस मुबारका का मफ़हूम में से है कि जो फजर के बाद यासीन शरीफ पढ़े या इशा के बाद यासीन शरीफ पढ़े, तो जो फजर के बाद पढ़ेगा इशा तक और इशा के बाद से लेकर फजर तक अल्लाह तबारक व तआला के फ़रिश्ते उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं और वो अल्लाह तबारक व तआला के ख़ास करम में रहता है, हिफ्ज़ व अमान में रहता है। और जिसने सुबह के वक्त यासीन शरीफ पढ़ ली, दिन भर के काम उसके लिए आसान हो जाते हैं। तो ये फजर के बाद यासीन शरीफ पढ़ लें। इशा के बाद जो है वो सूरह यासीन, सूरह मुल्क, सूरह मुजम्मिल, सूरह वाक़िया, इसको तरतीब से पढ़ लें। सूरह यासीन, सूरह वाक़िया, सूरह मुल्क, सूरह मुजम्मिल, इसको तरतीब के साथ पढ़ लें। लेकिन मैं एक वजीफ़ा आपको एक ऐसा बता देता हूँ कि ये सब करने के साथ अगर आप ये भी कर लें तो आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। आप हर नमाज के बाद एक सूरह फातिहा, एक आयतुल कुर्सी और 4 कुल पढ़ लीजिए। वैसे भी कहते हैं कि हर फ़र्ज़ नमाज के बाद जिसने
सूरह आयतल, जिसने आयतल कुर्सी पढ़ ली हर फर्ज नमाज के बाद, जो आयतल कुर्सी पढ़ लेता है, अगर उसका इंतकाल हो जाए तो उसको जन्नत में जाने से कोई नहीं रोक सकता। सुभान अल्लाह। ब्रेक का वक्त हो गया, ब्रेक से वापस आएंगे तो मैं ये रिपीट भी करवा दूंगी और बाकी आपकी कॉल्स भी हम शामिल करेंगे राइट आफ्टर दिस ब्रेक। हमारे साथ रहिए जी उठा पाकिस्तान में। वंस अगेन वेलकम बैक। जी उठा पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं और आप सबको जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। जी उठा पाकिस्तान का स्पेशल प्रोग्राम जुमा के हवाले से आप देख रहे हैं। आगा मनाज भाई हमारे साथ मौजूद हैं, असद भाई हैं, वज़ाइफ और जो मसाइल हैं हमारी ज़िंदगी के वो हम डिस्कस करें और इसी हवाले से आगा भाई जो हैं वो आप लोगों को वज़ाइफ बता रहे हैं। एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन है हमारे साथ? जी मैं अरशद लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी अरशद साहब, क्या पूछना चाहेंगे? हाफिज साहब से मैं ये सवाल करना चाहता हूँ कि मेरी शादी को तकरीबन 1.5 साल हो गए और पहले भी मेरी शादी हुई थी और मेरी बीवी की डेथ हो गई थी। लेकिन पहले मेरे 2 बच्चे हैं। इस बीवी से अल्लाह ने मुझे कुछ नहीं दिया अभी तक। मैं हाफिज साहब से ये पूछना चाहता हूँ, कोई ऐसा वजीफा बताएं कि जिससे अल्लाह ताला मुझे भी सुरखरू करे। अच्छा, इनकी वालदा का नाम पूछो। इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन भी है। मेरी बीवी की छोटी बहन है, उसकी पहले हमने शादी की थी तो उसकी डिवोर्स हो गई और उसके बाद फिर दोबारा साल बाद शादी की। उसके उन्होंने मेकअप वालों ने उनको 2 माह के बाद घर छोड़ दिया वापस। कोई ऐसा बताएं कि उसका भी मसला हल हो जाए। अच्छा अरशद साहब, आप अपनी वालदा का नाम बताइए। मेरी वालदा का नाम खुर्शीद बीबी। खुर्शीद बीबी। और जो आप जिन अपनी साली का पूछ रहे हैं उनका क्या नाम है? फमीदा अरशद। फमीदा अरशद। और वालदा का नाम? सुरैया बीबी। सुरैया बीबी। बहुत बहुत शुक्रिया। इनका मसला क्या है फहमीदा का? फहमीदा का मैं अभी आपको बताती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। उन्होंने कहा फहमीदा की एक बार शादी हुई, डिवोर्स हो गई, दूसरी बार शादी हुई, फिर उन्होंने 2 महीने के बाद लड़की को वापस मैके भेज दिया। तो ये उसके साथ क्या मसाइल चल रहे हैं। अच्छा, मैं दरख्वास्त करूँगी आप सबसे कि एक सवाल करें ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कॉलर्स जो है वो शामिल कर सकूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। पहले हम बात करेंगे शाहिदा बीबी के हवाले से। उन्होंने कहा था मेरे बच्चे ऑटिज्म। वो जो मैं वजीफा बता रहा था ना, उनको जो नवेद साहब थे उनको ये कह रहा था कि हर नमाज के बाद एक सूरह फातिहा, एक आयतल कुर्सी, चारों कुल पढ़ के अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें। इशा की नमाज के बाद सूरह यासीन, सूरह वाक़िया, सूरह बुल्क, सूरह मुज़म्मिल पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ करें। इंशाअल्लाह ताला ये आपके लिए फेयर इनफ है। और कुरान पाक की रोज़ाना तिलावत करना ज़रूरी है, चाहे आप 1 पेज की तिलावत करें, इसको करना बहुत ज़रूरी है और आप माशाल्लाह करते हैं। अल्लाह ताला आपको कामयाब फरमाए। हमारी बहन है शाहिदा रऊफ़, इनकी परेशानी सनाबाजी बड़ी अजीब सी है। अल्लाह तबारक व तआला इनके बेटे को हिदायत अता फरमाए जो इनको छोड़ के चला गया और गलत कंपनियों का शिकार हो गया। आपके लिए मेरी बहन एक ऐसा वजीफ़ा है, इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी आप इसके समरात देखेंगी। 5 वक्ता नमाज की पाबंदी करें और सूरह फील जो आपको इंशाअल्लाह अम्मा पारे में मिलती है, फजर के बाद 41 मरतबा पढ़ें। अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ के अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें और हो सके तो रोज़ाना 11 भूखों को सदक़े का खाना खिला दीजिए। इंशाअल्लाह आप देखेंगे। देखें, माँ और बाप की जो दुआ होती है ना अपनी औलाद के लिए, वो बड़ी करामत होती है। कहते हैं कि बाप की दुआ अपनी औलाद के लिए ऐसी है जैसे नबी की दुआ अपनी उम्मत के लिए। और दूसरी कि अल्लाह तबारक व तआला जो है ना, माँ की तो दुआ को वो कभी रद्द नहीं फरमाता। तो जो माँ और जो बाप अपनी औलाद के लिए दिल से दुआ करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम औलादों को वापस लौटा दे जो अपने माँ बाप का दिल दुखाकर उनको छोड़ के चले गए। बेटा आपका जल्दी वापस आएगा। लेकिन एक वजीफ़ा और दे देता हूँ। लगता है किसी ने इसके ऊपर शरारत की है और इसको अपने हिसार में जकड़ने की कोशिश की है। जी, ऐसा कुछ लग रहा है मुझे। तो हमारे पास मौज़तैन मौजूद है ना, सूरह फलक है, सूरह नास है। कोई परेशानी की बात नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला सबसे बड़ा, उसका कलाम सबसे बड़ा, परवरदिगार सबसे बड़ा। तो आपने हर नमाज के बाद ज़रा लिख लीजिए, एक सूरह फातिहा, एक आयतल कुर्सी,
सूरह बकरा की आखिरी 2, सूरह हशर की आखिरी 3, सूरह कलम की आखिरी 2, सूरह मोमिनून की आखिरी 4 और चारों कुल बिल्कुल एंड में सूरह काफिरून, सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास दोबारा अर्ज़ किए देता हूँ। ये बड़ा करामत, हर वजीफ़ा, ये ऐसा वजीफ़ा है, हर मसले का हल है। आप इसको लिखें और इसको अप्लाई करें, इंशाल्लाह वो तमाम काम जो रुके हुए होंगे वो इंशाल्लाह हो जाएंगे। हर नमाज के बाद एक सूरह फातिहा, एक आयतल कुर्सी, सूरह बकरा की आखिरी 2, सूरह हशर की आखिरी 3, सूरह कलम की आखिरी 2, सूरह मोमिनून की आखिरी 4 और चारों कुल शरीफ बिल्कुल उसके सीक्वेंस के साथ अव्वल व आखिर एक दफ़ा, 3 दफ़ा, 7 दफ़ा, सबसे छोटा दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पढ़ के एक पैकेज है, 5 मिनट 7 मिनट आपको लगते हैं। पढ़ के दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला से अपने बेटे का तसव्वुर करके दुआ करें। इंशाल्लाह देखें बेटा भी वापस आएगा और सारे मसाइल हल होंगे इंशाल्लाह। एक मैं और कॉलर शामिल कर लेती हूँ। अच्छा, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जब आगा भाई बता रहे होते हैं या तो आप वीडियो बना लें ताकि आपको आसानी हो, अदरवाइज यूट्यूब पर हमारे तमाम तर प्रोग्राम्स अपलोड हो जाते हैं, तो आप वहाँ से भी ये तमाम चीज़ें देख सकते हैं, इसमें परेशानी की कोई बात नहीं है। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अक्षा है। अक्सा? अक्षा अक्षा अफशा। अफशा कहाँ से कॉल करी हैं? जी, मैं कराची से बात कर रही हूँ। मुझे अपने बेटे के बारे में पूछना है। बेटे का नाम बताइए। जी, शहीर अली। शहीर अली, सवाल आपका? जी, शहीर अली जो है तकरीबन 3 साल के हैं, लेकिन जब से ये पैदा हुए हैं दूध के अलावा कुछ खाना नहीं खाते हैं। खाना देख के रोना शुरू कर देते हैं। मैंने मेडिसिन भी ले ली है, इसकी कोई फायदा नहीं हुआ। दुआएं भी बहुत करवा ली हैं। आप बराए मेहरबानी मुझे कुछ इसके लिए इलाज बताइए रुहानी। ठीक है अफशा, आप सुनिए ऑन एयर। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। अच्छा आगा भाई, वो कंप्लीट हो गया शायद अभी भी? ऑटिज्म का एक मसला इन्होंने बताया था अपनी औलादों का कि बच्चे जो है ऑटिज्म का शिकार हैं, तो ये कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। आजकल तो तमाम प्रॉब्लम्स का इलाज भी मौजूद है, डॉक्टर्स भी अच्छे मौजूद हैं, लेकिन इस वक्त चूंकि हमारे यहाँ कोरोना का प्रॉब्लम चल रहा है तो हमारी ओपीडीज भी ब्लॉक हैं। हमारे डॉक्टर्स चूंकि हमारे माशाल्लाह इस वक्त फ्रंट लाइन सोल्जर्स का काम कर रहे हैं, तो बेहतर है कि आप किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा दें। नहीं दिखा सकती तो मैं आपको एक वजीफ़ा इसके लिए बता देता हूँ। देखिए, एक है नजरे बद का एक बहुत अच्छा इलाज होता है। एक सफ़ेद कपड़ा ले लीजिए, एक छोटा सा रुमाल, चौरस स्क्वायर, उसको 6 कट लगाने, उसको एक सफ़ेद रुमाल को 6 कट लगाने। 6 कट लगाने के बाद उसको थोड़ा थोड़ा सा फाड़ लेना, अलग नहीं करना। वो एक ऐसा रुमाल बन जाएगा जिसमें 6 कट होंगे और 7 पीसेज होंगे, उसको अलग मत करना। उसके ऊपर रखें 7 गोल मिर्चें। उसके ऊपर रखने के बाद अपने बच्चों के पूरे जिस्म से उतार दें। एक सूरह फातिहा, एक आयतल कुर्सी, चारों कुल पढ़ने के बाद उतार दें और इनको अलग अलग जला दें। इंशाअल्लाह ताला देखेंगे नजर बद फौरन कट जाएगी। दोबारा अर्ज किया देता हूं, ये गोल मिर्चें अलग अलग जलानी है? नहीं, एक आपने रुमाल लेना है सफ़ेद रंग का, उसको आपने 6 टक लगाने हैं। उसके बाद उसको ज़रा ज़रा सा फाड़ना है, पूरा अलग नहीं करना। ठीक है। उसके ऊपर 7 गोल मिर्चें रख लें। रखने के बाद उस रुमाल के अंदर उसको पोटली बना के पूरे जिस्म से बच्चों के उतार लें। एक सूरह फातिहा, एक आयतल कुर्सी, चारों कुल अव्वल व आखिर एक दफ़ा दुरूद पाक पढ़ के ये अपने ऊपर से उतार के, बच्चों के ऊपर से उतार के, एक आदमी के लिए एक होगा। ठीक है। उसके बाद इसको अलग अलग जला लें। देख लीजिएगा कि आपका बच्चा जो खाता नहीं, पीता नहीं, उसका जो भी प्रॉब्लम्स हैं नजर बद के हवाले से वो भी उतर जाएंगी। और मैंने एक वजीफा आपको फिर बताया था, मैं दोबारा अर्ज किए देता हूँ। अगर आप हर नमाज के बाद अपने बच्चे को एक सूरह फातिहा, एक आयतल कुर्सी, चारों कुल पढ़ के दम करते रहे ना, तो उसको नजर लगेगी ही नहीं। राइट। और ये सब कर सकते हैं जो भी अपने नजर बद के लिए, अपने बच्चों के लिए परेशान है। अच्छा, अगले जो हम कॉलर थी हमारे अरशद साहब थे लाहौर से। उन्होंने कहा कि शादी को मेरी पहली औलाद, बीवी से मेरी औलाद है, उनकी डेथ हो गई है, अब दूसरी शादी की है, औलाद का मसला है। देखें, औलाद का मसला भी है, थोड़ी सी नजर बद भी है, थोड़ी सी शरारत भी है, और इंशाअल्लाह ताला ये मसला हल होगा। आपकी साली साहिबा का मसला, मैं पहले आपकी साली साहिबा जो हैं उनके मसले पे बात करता हूँ। इनको आपने फरमाया कि 2 घर इनके ख़राब हुए हैं और ये अल्लाह ताला इनके मसले को हल फरमाए। इनसे ये कहें कि हर नमाज के बाद 1 मरतबा यासीन शरीफ लाजमी पढ़ें। हर नमाज के बाद 5 से 7 मिनट लगते हैं, शुरू में आपको 10 मिनट लगेंगे। बहुत अच्छी तजवीद के साथ, बहुत तसल्ली से देखें। वजीफ़ा जल्दी जल्दी पढ़ने का नाम नहीं है, वजीफ़ा बड़े सुकून और इत्मीनान से पढ़ने का नाम है। जब आप किसी बड़े आदमी से मिलने के लिए जाते हैं, बड़े तैयार होके जाते हैं, बड़े प्रोटोकॉल से जाते हैं, उसके अदब व आदाब का ख्याल रखते हैं, उसकी तमाम डेकोरम्स का ख्याल रखते हैं ना, तो जब आप अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर होना चाहिए ना आपको, तो एक बेगर की तरह होना चाहिए, एक भिखारी की तरह होना चाहिए, इस यकीन, इस उम्मीद के साथ कि मैं परवरदिगार से जो मांगूंगा मुझे मिलेगा। और हर फर्ज नमाज के बाद जो आयतल कुर्सी पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ मांगता है ना, तो उसकी दुआ ज़रूर कबूल होती है। तो मेरी बहन के लिए ये जो प्रॉब्लम है, जिसका नाम फहमीदा और वालिदा का नाम सुरैया है,
آپ خدا کا واسطہ ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ یاسین شریف پڑھیں, اپنے اوپر دم کریں, پانی پہ دم کر کے پئیں, ایک سورہ فاتحہ, ایک آیت الکرسی, چاروں کل پڑھیں, اور یا سلامو یا مومنو یا اللہ, یا سلامو یا مومنو یا اللہ کی تسبیح پڑھیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کہ آپ کی زندگی میں بہت راحتیں آئیں گی, بہت سکون آئے گا. ایک کالر بھی ہیں, پھر اس کے بعد ہم جو ارشد صاحب تھے ان کے بارے میں بات کریں گے. السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ؟ وعلیکم السلام. جی ہیلو. جی وعلیکم السلام, سوال کیجیے اپنا. جی سسٹر, میں عائشہ بات کر رہی ہوں. مجھے آگا صاحب سے کوشچن کرنا ہے کہ ایکچولی لاسٹ ایئر میرے ہسبینڈ کو ٹیوبرکلوسس ہو گیا. ہمارا اپنا بزنس تھا, اکیڈمی, اسکول, بزنس سب ٹھیک جا رہا تھا. اب اس کے بعد ان کی میرے ساتھ فائنینشیل پرابلمس بھی آ گئی ہیں, سب کچھ, ہر چیز, بچے ہیں گھر میں, جھگڑا, آپس میں جھگڑا کرتے رہتے ہیں, اور ہر چیز میں ایسے لگتا ہے کہ جیسے نظر بد کا شکار ہے. اور میں مطلب نماز 5 وقت کی الحمدللہ نماز پڑھتی ہوں, لیکن مطلب کہیں سے بھی نا مجھے کوئی آسانی نظر نہیں آ رہی, کوئی بھی نہیں, بے برکتی, بے سکونی ہے. آپ کے جسم میں کوئی بھاری پن رہتا ہے کیا؟ اچھا عائشہ, یہ بتائیے کہ آغا بھائی پوچھ رہے ہیں کہ کوئی جسم میں آپ کو بھاری پن, اس طرح کی آپ کو طبیعت فیل ہوتی ہے اپنی ہیوینس, جسم پہ بھاری ہیوینس؟ ایسا تو کچھ نہیں, لیکن کبھی کبھار ہوتا ہے کہ مجھے اپنے شولڈر پہ ایسے دباؤ سا محسوس ہوتا ہے, فیل ہوتا ہے کبھی کبھار, اکثر و بیشتر نہیں, کبھی کبھار. ٹھیک ہے. اچھا عائشہ, اپنی والدہ کا نام بتا دیجیے. منور بیگم. منور بیگم, رائٹ, بہت بہت شکریہ. آپ سنیے, ابھی میں آغا بھائی سے پوچھتی ہوں آپ کے بارے میں. اچھا, جو دوسری شادی بھی کی, اس کے بعد بھی اولاد کا پرابلم ہے, تو انشاءاللہ یہ مسئلہ, ہمارے یہ ارشد بھائی ہیں, والدہ کا نام خورشید بی بی ہے, انشاءاللہ یہ مسئلہ بھی آپ کا سولوشن, اس کو ضرور سولو ہوگا. اس کے لیے میں آپ کو وظیفہ دیتا ہوں, ہر نماز کے بعد 29 مرتبہ سورہ کوثر, ہر نماز کے بعد 29 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پئیں. اور ایک وظیفہ جو میں نے بھی بتایا, وہ وظیفہ میں آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں, کہ ایک سورہ فاتحہ, ایک آیت الکرسی, سورہ بقرہ کی آخری 2, سورہ حشر کی آخری 3, سورہ قلم کی آخری 2, اور سورہ مومنون کی آخری 4 آیات, اور سیکوینس کے ساتھ چاروں کل پڑھ کے اپنے اوپر دم کر کے اپنی بیگم کو اچھا کسی اچھی گائنوکالوجسٹ اور اچھے ڈاکٹر کو بھی لازمی دکھائیے گا. روزانہ کم سے کم 1 یا زیادہ سے زیادہ 11 بھوکوں کو صدقے کا کھانا کھلائیے, انشاءاللہ بامراد ہو جائیں گے انشاءاللہ. ایک اور کالر شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون کہاں سے؟ مجھے اپنی امی کے حوالے سے پوچھنا ہے, ان کا نام رشیدہ ہے. جی, آپ کی نانی کا نام؟ ان کی طبیعت خراب رہتی ہے. آپ کی نانی کا نام کیا ہے؟ والدہ کا نام ان کی جنت بی بی ہے. جنت بی بی, رائٹ, بہت بہت شکریہ آپ کی کال کا. طبیعت میں کیا خرابی رہتی ہے؟ کیا طبیعت میں پرابلم رہتی ہے ان کو؟ وہ ایک عرصے سے بیمار ہے, 15-20 سال سے نا. کبھی ٹانگوں میں درد, ابھی بھی بہت ٹانگوں میں تکلیف ہے, کھڑی نہیں ہو سکتی, کبھی کچھ مسلسل بیمار ہے نا. اچھا ٹھیک ہے, اوکے, ہم ڈسکس کرتے ہیں, لیکن ابھی وقت ہو گیا ایک بریک کا. انشاءاللہ بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے, جی اٹھا پاکستان میں. جی ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. یقیناً ہم سب بہت ساری پریشانیوں کا, مصیبتوں کا, بیماریوں کا شکار ہیں, لیکن اللہ پر یقین اور یہ سوچنا کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی بندے پر اپنے اس کی ہمت سے زیادہ اس پر تکلیف نہیں ڈالتا, یہ ہمارا ایمان ہے. اور دوا کا بھی حکم دیا گیا ہے ہمیں, اور دعا کا بھی کہا گیا ہے, تو دوا بھی ضرور کیجیے, لیکن قرآن و احادیث کی روشنی میں آپ اپنے مسئلوں کا حل کیسے جان سکتے ہیں, یہ آپ کو آج آغا بھائی بتا رہے ہیں, میرے ساتھ موجود ہیں. ایک کالر بھی ہیں. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, نام بتائیے اپنا. جی میں وجیہہ بول رہی ہوں, راولپنڈی سے. وجیہہ, رائٹ. جی وجیہہ, آپ کا سوال. جی میں نے اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھنا ہے. میری بیٹی کا نام دعا ہے اور وہ 22 سال کی ہیں. میں ان کی شادی کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ جو ہے نا کہ بس کوئی ایسا وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ
तरह के उनका अच्छे घर से कोई रिश्ता आ जाए, या इसकी वजह से मैं ओके, नाम दोबारा बताएं। दुआ। दुआ। हाँ, और ये उनकी वालदा हैं, इनका नाम है वजीहा, राइट। आप सुनिए वजीहा बीबी, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। अच्छा, क्योंकि सब हम लिख रहे हैं, जितने भी कॉलर्स हैं, तो कोई मिस ना हो जाए। आयशा बीबी थी, उनकी वालदा का नाम है मुनव्वर बेगम। उन्होंने कहा कि कारोबार ख़त्म हो गया है हमारा पिछले साल, घर में बहुत झगड़े रहते हैं, परेशानियां रहती हैं, कोई भी चीज़ बेहतर होने, जिनसे आपने पूछा था कि कंधे भारी हैं। हाँ जी, इनके साथ भी थोड़ा सा मसला है नज़र बद का। असल में हमारे साथ बड़े प्रॉब्लम, नज़र बद की जो प्रॉब्लम्स होते हैं ना, ये बड़े ख़तरनाक होते हैं। हदीस मुबारका के मफाहिम में से है कि नज़र जो है वो इंसान को कब्र में उतार देती है, ऊँट को देग में उतार देती है। नज़र जो है वो तकदीर का पर्चा फाड़ देती है। ये हदीस मुबारका के मफाहिम में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इरशाद मुबारका है कि हम में से अक्सर लोग जो है वो नज़र लग जाने की वजह से मौत का शिकार हो जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें इससे महफूज रखे। औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़, ये मसनून दुआओं में से एक दुआ है। इसका अगर हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करें, कम से कम हर नमाज के बाद 11 मरतबा पढ़ें, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम, इसका इस्तेमाल करें हर नमाज के बाद, तो इंशाल्लाह नज़र बद से बचा जा सकता है। अच्छा, मैं हमारी ये बहन के लिए बताता हूँ कि फ़जर की नमाज के बाद 313 मरतबा या रज़ाको या वहाबो या रज़ाको या वहाबो, इंशाल्लाह इसकी तस्बीह पढ़ेंगी, आपकी ज़िंदगी में इंशाल्लाह ताला ये जो कारोबार का प्रॉब्लम है ये ख़त्म हो जाएगा। और मंजिल हमारे घर के अंदर उमूमन मौजूद होती है। फजर की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद अगर आप मंजिल को डाउनलोड कर लीजिए, अगर आपके घर के अंदर पंचूरे में, मदनी पंचूरे में, 10 सूरे में अगर आपके घर में मंजिल का एक मसनून दुआओं का किताब, एक कुरानी आयात की वो दुआएं जो वज़ाइफ के लिए बहुत कारआमद हैं, इसको पढ़ने से आपकी ज़िंदगी में बड़े बहुत अच्छे पॉजिटिव चेंजेस आते हैं। तो अगर आपके घर में मंजिल शरीफ है तो उसको रख लें, नहीं तो उसको डाउनलोड कर लें। फजर के बाद या इशा के बाद पढ़ के अपने ऊपर दम करें, अपने घर पे दम करें, पानी पे दम करें, और पानी को दम करके अपने घर के अंदर इसके छींटे भी दिए जा सकते हैं, लेकिन ये पानी ज़मीन पे ना गिरे, तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहुत पॉजिटिव चेंजेस आ जाएंगे। अच्छा, जो स्प्रे बॉटल्स होती हैं उसमें करके आप अपनी रूफ की तरफ, छत की तरफ स्प्रे कर दें। अगर हर कमरे के 4 कोने के ऊपर भी रोज़ाना कर दिया जाए ना, और बल्कि मैं आपको एक अच्छी और बात बता दूं कि अगर आप ये मंजिल शरीफ पढ़ने के बाद अगर अगरबत्तियों पे भी दम करके रोज़ की एक अगरबत्ती अपने घर में जला लें, लोबान के ऊपर दम करके जला लें, पानी पे दम करके कमरे के चारों कोनों के ऊपर स्प्रे कर लें, अपने ऊपर दम कर लें, पानी पे दम करें और कसरत के साथ पिएं। और एक और अच्छी बात बता दूं, अगर आप जमजम अपने घर में रखें और अपने घर में रोजाना, देखिए जमजम को हमने सिर्फ हज और उम्रे तक महदूद किया हुआ है, इसको अपनी जिंदगी में शामिल नहीं किया। अगर आप जमजम रोजाना सुबह दोपहर शाम किसी एक वक्त किबले की तरफ खड़े होकर एक गिलास जमजम पी लें और अल्लाह ताला से दुआ मांग लें, तो कहते हैं कि जमजम पीते हुए जो भी दुआ मांगेंगे कबूल हो जाएगी। बीमारी की नहीं, शिफा की नहीं, रोजी की भी, रोजगार की भी। बल्कि मैं तो एक बात और आपसे कहता चलूँ कि मदीना शरीफ में कोई साहब थे कराची में, उनकी वालदा बीमार थी, उन्होंने क्या नाम है बहुत ज़्यादा परेशानी में मुझे फ़ोन किया, और उसके बाद दूसरे दिन वो कहते हैं कि आगा भाई आपको फ़ोन करने के बाद एक बात जहन में आई, मैंने उठा के जमजम लिया, किबले की तरफ मुँह करके खड़ा हुआ और उठा के मैंने जमजम पिया, अपनी माँ के लिए दुआ की, मैंने वहाँ जमजम पिया, मेरी माँ यहाँ ठीक हो गई। सारी बात अकीदे की है, सारी बात अकीदे की पुख्तगी की है। अकीदा पुख्ता अगर आपका नहीं है, आप पूरा कुरान पाक पढ़ लीजिए, हो सकता है आपका काम ना हो। अकीदा आपका पुख्ता है, आप एक मरतबा दिल से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लीजिए, काम हो जाएगा। बेशक सुभान। तो मंजिल पढ़िए, इससे बहुत ज़्यादा मसाइल आपके हल होंगे। एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है हमारे साथ? मुसरत अफरोज बोल रही हूँ, मुजफ्फरगढ़ से। जी मुसरत साहिबा, वो मेरी बच्ची का मसला है। जी, क्या मसला? शादी का मसला है। अच्छा। रिश्ते आते हैं और आके पसंद भी कर जाते हैं और फिर एकदम दोबारा आते ही नहीं है। अच्छा, बेटी का नाम बताइए। बेटी का नाम? महविश हफीज। वालिदा का नाम? ठीक है, ये मुसरत बीबी, ये इनकी महविश की वालदा का नाम है। बहुत बहुत शुक्रिया मुसरत बीबी। आप सुनिए, अभी आपको आगा भाई बताते हैं। अच्छा, रशीदा जो हैं बीबी, वो काफ़ी बीमार हैं। उनकी बेटी की कॉल आई थी और उन्होंने कहा कि मेरी अम्मा जो हैं पिछले 15-20 साल से बीमार हैं, चलने फिरने में भी उनको तकलीफ़ रहती है, चला फिरा नहीं जाता। तो क्या मसला है इनका? हर नमाज के बाद 6 आयात शिफा होती हैं, 6 आयात शिफा, कुरान पाक की वो आयात जिनका ताल्लुक बड़ा गहरा है सेहत के हवाले से। और आपको तो पता है जब हम बीमार होते हैं तो हमें शिफा सिर्फ अल्लाह की ज़ात से ही मिलती है, अल्लाह के कलाम से मिलती है, दुआओं से मिलती है, सदक़े से मिलती है।
جو بیماریوں کے اور دعاؤں کے وظیفے کے جو اصول ہوتے ہیں نا، اس میں سب سے پہلے ہے دعا، اس کے بعد ہے دوا، اس کے بعد ہے صدقہ. یہ 3 کام کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ پہ چھوڑ دیں. تو کہتے ہیں نا اونٹ کی رسی کو پہلے مضبوطی سے باندھو، پھر اللہ کی ذات کے اوپر توکل کرو. تو 6 آیات شفا یہ ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، ورنہ اپنے گھر کے مدنی پنسورے میں دیکھ لیں، داسورے میں دیکھ لیں. 6 آیات شفا ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھیں. اول و آخر 11 بار درود پاک پڑھیں، اپنے اوپر دم کریں، اپنی والدہ پہ دم کریں، پانی پہ دم کر کے ان کو پلائیں، زمزم پلائیں، اور یا سلام ہو یا اللہ ہو، یا سلام ہو یا اللہ ہو، یا سلام ہو یا اللہ ہو 111 مرتبہ پڑھ کے والدہ اگر اپنے اوپر خود دم کریں، نہیں تو آپ ان کے اوپر دم کریں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے دنوں میں یہ حالات بہتر ہو جائیں گے. مگر روزانہ کم سے کم 1، 3 یا 11 لوگوں کو صدقے کا کھانا دینا ضروری ہے. رائٹ، یہ تینوں چیزیں آپ نے لازمی کرنی ہے. راحت گابا ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کی آمد کا، بہت خوبصورت آواز ہے. جی ناظرین، ایک بار پھر سے آپ سب کو جی اٹھا پاکستان میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سب کو جمعہ بہت بہت مبارک ہو. ہمیشہ کی طرح ایک خصوصی پروگرام جی اٹھا پاکستان میں جمعہ کے حوالے سے ہم پیش کر رہے ہیں. آپ کی کالز ہم شامل کر رہے ہیں، اور بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پلیٹ فارم کے ذریعے، اس اسکرین کے ذریعے آپ کی مشکلوں کو حل کرے گا. تو یہی ہمارے لیے کامیابی کا سبب ہے، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آغا مناج بھائی موجود ہیں جو آپ کو وظائف بتا رہے ہیں، اور اس وقت ایک ایسی شخصیت نے ہمیں جوائن کیا ہے جن کے لیے میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنی خاص رحمت کی ہے کہ یہ اتنے خوبصورت انداز میں ہمیں سمجھاتے ہیں، ہمیں سکھاتے ہیں، ہماری تعلیم فرماتے ہیں کہ دل کرتا ہے کہ یہ جو بھی کہہ رہے ہیں وہ ہم نے نہ صرف سننا ہے بلکہ اس پر عمل بھی کرنا ہے. اور بہت کچھ سیکھا ہے میں نے ان سے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت کے ساتھ لمبی زندگی نصیب کرے. ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ شہریار داؤد صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جمعہ مبارک. خیر مبارک. آپ کو بھی جمعہ مبارک. بہت بہت شکریہ آنے کے لیے. جزاک اللہ. آپ کا بلانے کا شکریہ. علامہ صاحب ہمیشہ بڑے پیارے انداز سے ہمیں سکھاتے ہیں، اور اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر عقیدت کے پھول نچھاور کرنے کے لیے ایک بہت پیاری بہن ہمارے ساتھ موجود ہیں، مریم بختاور. السلام علیکم. آپ کو بھی خوش آمدید کہیں گے، اور انشاءاللہ آپ سے کلام کی درخواست بھی کریں گے کچھ ہی دیر میں. اچھا، مجھے علامہ صاحب سے بھی بات کرنی ہے، لیکن کچھ کالرز بھی ہیں. پہلے کالر شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو ہیلو، کیا آپ مجھے سن رہی ہیں یا سن رہے ہیں؟ ہیلو، اوکے، آئی تھنک کچھ پرابلم ہے. ایک کوشچن تھا وہ میں پوچھ لیتی ہوں آغا بھائی سے، پھر میں علامہ صاحب کی طرف آتی ہوں. اچھا آغا بھائی، یہ 2 کالرز کا سیم سوال تھا، دونوں مائیں تھیں اور دونوں اپنی بیٹی کی شادی کی بات کری تھی. تو آپ بتا دیجئے. ایک مسلط بی بی تھی، انہوں نے کہا میری بیٹی جو ہے اس کا نام میوش ہے، میں شادی کے لیے پریشان ہوں. اور دوسری جو خاتون تھی وہ تھی وجیہہ، ان کی جو ہے بیٹی کے لیے دعا نام تھا ان کی بیٹی کا، اور وہ اپنی بیٹی کی شادی کے لیے پریشان ہے. تو کیا ایک ہی وظیفہ ہوگا دونوں کے لیے؟ جی، دونوں کے ساتھ آلموسٹ پرابلمز تو سیم ہیں، کچھ نظر بد کے معاملات بھی ہیں. تو یا لطیف ہو یا حلیم ہو، یا لطیف ہو یا حلیم ہو، اگر یہ فجر کے بعد 111 مرتبہ پڑھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں. اول و آخر درود پاک پڑھ لیجئے 11 مرتبہ. اور عشاء کی نماز کے بعد اگر آپ 1 مرتبہ یاسین شریف پڑھیں، اور یاسین شریف کچھ اس ادا سے پڑھ لیں، اس طریقے سے پڑھ لیں کہ اس کے اندر ماشاءاللہ 7 مبین ہوتے ہیں. ہر مبین پہ رک کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ 3 مہینے میں بہترین رشتہ اللہ کے حکم سے آئے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی شادی ہو جائے گی. لیکن کم سے کم 1 یا زیادہ سے زیادہ 11 لوگوں کو ہو سکے تو روزانہ کھانا دے دیجیے. صدقہ جو ہے وہ رد البلا ہوتا ہے. اور اگر بہت سے لوگ اتنی استطاعت نہیں رکھتے کہ وہ روزانہ کسی ایک کو، یا اور آج کل تو جو
जो हमारे साथ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, हर शख्स जो है वो माशी परेशानी का शिकार है। अगर आप रोज़ाना किसी को एक भूखे को खाना नहीं खिला सकते ना, तो देखें सदका देने के बहुत सारे तरीके भी हैं। अगर आप रोज़ाना एक मुट्ठी चीनी ले जाकर किसी दरख्त के नीचे डाल दें जहाँ पे चूंटे और चूंटियाँ वगैरह आते हैं, तो ये भी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, आपकी तरफ से सदका अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाएगा इंशाअल्लाह। और एक और तरीका भी है सदके का कि आप गाय का फेफड़ा लेके हर मंगल या हफ्ते को दोनों हाथ लगा के जान माल का सदका देके, गाय का फेफड़ा खरीद लें, 100-150 रुपए का आता है, उस पे हाथ लगा के। अपने बुचर को आप बोल दें जो भी है वो आपको दे दे, वो हाँ, गाय का फेफड़ा बहुत नॉर्मल सी चीज है, हर जगह पे दुकान पे मिल जाता है गाय की, और उसको हाथ भी लगा, उसको हाथ लगा लें, नियत कर लें और उसको चील कब्बों को खिला दें। तो इससे इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे बहुत सारे, एक तो बहुत सारे जो सेहत के मामलात हैं वो इस वजीफे से हल होते हैं, सदके से हल होते हैं, और ये जो नजर बद के मामलात हैं इससे भी हल होते हैं। एक और वजीफा अगर आपकी इजाजत हो देखें जी, ये अल वजीफतुल करीमा के नाम से एक बहुत खूबसूरत मस्तून दुआओं का किताबचा है। अगर आपके घर में मौजूद है तो बहुत अच्छी बात है। वैसे मदनी पंसूरे के अंदर भी ये उमूमन होता है, अगर ये आपके पास ना हो तो आजकल तो गूगल के ऊपर आप जो भी लिखें डाउनलोड कर लें, पढ़ लें। तो अल वजीफतुल करीमा जो बच्चियां रात को इशा की नमाज के बाद पढ़ के सोएंगी, ऐसा वजीफा है कि जिनकी शादियां नहीं हो रही, औलाद नहीं हो रही, घर में लड़ाई झगड़े फड्डे फसादात, टेंशन, डिप्रेशन, बीमारियां, ये एक ऐसा वजीफा है जो मैं हर चैनल पे बताता हूँ। अल वजीफतुल करीमा इशा के बाद पढ़ के सो जाएं, इंशाअल्लाह मसले हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह। अच्छा अल्लामा साहब, जहाँ बहुत सारी परेशानियाँ हैं वहाँ हम एक आलमी वबा का शिकार हैं, ठीक है, और अब वो अगेन अजीब सा लगता है, वो साजिश है, वो ढोंग है, वो जो भी है, लेकिन भाई लोग मर रहे हैं उसकी वजह से, लोग परेशान हैं, एक एक सांस आपकी अजियत में आ जाती है। कुछ लोग सरवाइव कर पा रहे हैं, बल्कि बड़ी तादाद में लोग सरवाइव कर रहे हैं, और कुछ लोग जो है वो इसकी वजह से इस दुनिया से भी चले गए। इससे पहले भी जब, क्योंकि आप हमेशा तारीख़ का हवाला देते हैं, समझाते हुए बात करते हैं, तो अगर हम इस्लाम की तारीख़ की बात करें तो इससे पहले भी लोगों पर इस तरह की मुश्किलें आई, वबाएँ आई, तो कुरान और हदीस की रोशनी में हमें क्या तालीम किया गया, क्या बताया गया कि हमारा क्या अमल होना चाहिए जब इस तरह की वबाएँ, और जब आप बेबस हो जाएँ, आपकी अकल, आपकी तिब, हर चीज़ एक तरफ आ जाए, तो इंसान को क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक सल्लिम। बहुत अच्छा सवाल किया आपने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी मशहूर हदीस मुबारक है जिसको मैं अर्ज़ कर देता हूँ। मेरे आका ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहाँ वबा हो वहाँ मत जाओ, और जहाँ वबा हो तो वहाँ से निकलो मत, वहीं रहो। ये जो आप लॉकडाउन जिसे कहते हैं ना, वो आपको लॉकडाउन की यहाँ तालीम मिल गई है, ठीक है। अच्छा, सहाबा कराम रिज़वान के दौर में ये हुआ कि एक वबा फैली, और उस वबा में सहाबा कराम रिज़वान ने ये स्ट्रेटजी अपनाई कि वो फार अपार्ट हो गए, जैसे आज हमें सोशल डिस्टेंसिंग का कहा जाता है। इवन के जो हमारे सिपह सालार थे उनको कहा गया, वो एक जिहाद में मसरूफ़ थे, उनसे कहा गया, नाम मेरे ध्यान से भी उतर रहा है, तो उनसे कहा गया कि यार आप इस वक्त बहुत अपने आप को महदूद कर लें, अपनी एक्टिविटीज़ को, अपने जितने जांबाज हैं उन सबको, सिपाहियों को, और हुक्म फरमाया कि तुम सिपह सालार को ख़ास तौर पर तुम पहाड़ पर चले जाओ। अच्छा। पहाड़ पर चले जाओ, क्योंकि तुम मिलना रोक ही नहीं रहे थे ना, लोग आ रहे थे, मिल रहे थे। तो ये जो सोशल डिस्टेंसिंग जिसको हमें डॉक्टर्स बेचारे कह रहे हैं खुदा के लिए अपनाओ, जो हम नहीं अपना रहे बदकिस्मती से, तो ये सब हमें दीन इस्लाम सिखा चुका हुआ। ये सारी SOPs ये कोई नए डॉक्टरों ने नहीं दी है, ये पहले से मौजूद हैं, हमारी स्टडी नहीं है। अब एक चीज़ हमने देखी नहीं है, मैंने पेशावर देखा नहीं, मैं कोई पेशावर तो है ही नहीं जी, ठीक है ना। तो किसी का अदम इल्म होना उसके अदम वजूद की दलील नहीं होता। तो हमें चूँकि SOPs हम पढ़ते नहीं, हम दीन पढ़ते कितना है, ठीक है। तो जो नबी अलैहि सल्लम ने हमें इरशाद फरमा दिया कि जी आपने वबा वाली प्लेस पे जाना नहीं है, और अगर आप वहाँ हैं तो सुन लीजिए फजीलत क्या है। अगर आप सरवाइव कर गए, पहले तो बात आप वहाँ रह रहे हो ना, जितनी देर ये वबा है आप वहाँ रह रहे हो, आपको मुजाहिद फी सबीलिल्लाह का सवाब मिल रहा है, अल्लाह की राह में जिहाद करने का सवाब मिल रहा है। प्लस अगर आप वफात पा जाते हो, आप शहीद फी सबीलिल्लाह का सवाब पा गए। ये जितने वफात पा गए हमारे मुसलमान जो ईमान सलामत ले गए, उन सबको मुबारक, उनके घर वालों को कह रहे हैं कि हलाक हो गए। कोई अच्छा इधर लंगड़ा काना मर जाए तो शहीद है, वाह, माजरत के साथ हैं। और जो वाकई शहीद हैं, जिनकी शहादत की बिशारत खुद नबी अलैहिस्सलाम दे रहे हैं कि जो वबा में वफात पा जाए वो तो शहीद हैं,
لوگوں آپ کو مبارک ہو، ٹھیک ہے آپ کا غم ہے لیکن آپ کو مبارک ہو، آپ کے وفات شدگان وہ شہداء ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا۔ اور اگر تم اس وبا سے کامیاب و کامران صحت مند ہو جاتے، وبا ختم ہو جاتے، تو تمہیں غازی فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں غازی کو جو ثواب ملتا ہے نا وہ ثواب تمہیں ملے گا۔ اچھا علامہ صاحب یہاں ایک اور بھی بات کر دیجیے، ابھی کچھ دنوں پہلے لیاری کے علاقے میں ایک بلڈنگ گری، اللہ رحم کرے، وہاں پر کئی دنوں تک لوگ ملبے کے تلے دبے رہے، 20-22 لوگ ہیں جو اس میں، وہ بھی لوگ شہادت اس طرح کی جو ناگہانی شہادت ہے۔ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، ایک صحابی ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج تو بڑا اسٹرینج معاملہ ہو گیا۔ کیا ہوا میرے صحابی؟ عرض کیا رسول اللہ میں ایک دیوار کے نیچے سو رہا تھا، ایک شخص آیا مجھے کہتا اٹھ اٹھ دیوار گرنے والی ہے، میں اٹھ کے جیسے ہی ہٹاؤں دیوار گر گئی۔ اللہ حضور نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں، سرکار مسکرائے، فرمایا وہ تیرا نقصان کر گیا ہے۔ یا رسول اللہ میرا جان بچ گئی، یہ نقصان کیا؟ فرمایا تو اگر دیوار کے نیچے دب کے مرتا تو جہاد فی سبیل اللہ یعنی تو شہید شہادت کا رتبہ پا لیتا۔ سبحان اللہ۔ تو دیوار کے نیچے دب کر مرنا یہ بھی شہادت ہے، ڈوب کر مرنا شہادت ہے، ڈیورنگ پریگننسی یعنی ڈیلیوری عورت وفات پا جائے یہ بھی شہادت ہے، جل کر مرا یہ بھی شہادت ہے۔ شہادت کے کئی رتبے ہیں، کئی درجے ہیں۔ صحیح، لیکن ایک یہاں پر چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ریاست جو ہے وہ اس کا کردار، اس کا ایک پراپرٹی یہ بھی ہے کہ وہ ماں کا کردار ادا کرے، اور ریاست جو اپنی عوام کے لیے فیصلے کرتی ہے، عوام کی ذمہ داری ہے کہ ان فیصلوں پر عمل پیرا ہو۔ ایسا ہے علامہ صاحب؟ یہاں بالکل ایسا ہے۔ میں یہاں پر گورنمنٹ کی تھوڑی سی عدم توجہی ہے ان کی، کہ یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں، لوگ آ کے پیسے ویسے دے کے جعلی جو ہے نا نقشے پاس کرا کے ایسی ناقص مٹیریل کے ساتھ جو ہے نا لوگ کنسٹرکشن کرتے ہیں، نتیجہ یہ ہوتا ہے۔ ایک اور بہت بڑی وجہ ہے ہماری بلڈنگوں گرنے کی، جیسے ہی گرمیاں آتی ہیں آپ نوٹ کرو کہ بلڈنگیں گرنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایسا کیوں؟ ہمارے یہاں آپ دیکھو روز کسی نہ کسی علاقے میں 10 4 5 کنویں کھد رہے ہوتے ہیں، بورنگ ہو رہی ہوتی ہے۔ جب آپ زمین سے پانی نکالنا شروع کر دیتے ہو نا، کیونکہ گورنمنٹ تو پانی دے نہیں رہی آپ کو، تو زمین میں پانی کا لیول جتنا نیچے چلا جائے گا زمین اتنی بنجر ہوگی، سوکھ جائے گی، اس کی پکڑ کی گرفت کی پاور ختم ہو جائے گی، یہ بلڈنگیں گرنا جو ناقص بنی ہوں گی نا وہ گرنا شروع ہو جائے گی۔ اللہ اکبر۔ تو یہ ایک بڑی ٹیکنیکل پوائنٹ ہے جو اس وقت علامہ صاحب نے یہاں ذکر کیا۔ اچھا آغا بھائی، یہاں پر جہاں بہت ساری چیزیں ماشاءاللہ سے آپ نے عطا کی لوگوں کو، وہیں یہ کرونا کے حوالے سے جو لوگ اس وقت پازیٹیو ہو چکے ہیں، کرونا پازیٹیو، ان کے لیے آپ کوئی چیز خاص وظیفہ، کوئی دعا بتائیں گے جو وہ پڑھ سکیں، یا وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ اس وبا سے محفوظ رہیں ان کے لیے بھی؟ یہ تو سب کے لیے ہوگا ڈیفینیٹلی۔ مفتی صاحب نے ماشاءاللہ بہت بہترین احادیث مبارکہ سے، دنیاوی حوالے سے، سائنسی حوالے سے اور تمام روایتوں سے اس بات کو بہت اچھی طرح سوشل ڈسٹینسنگ کو، سب چیزوں کو بتا دیا۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائی۔ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے سے فاصلہ اختیار کریں، ایک دوسرے ہاتھ نہ ملائیں، ایک دوسرے سے معانقہ نہ کریں۔ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ جس چینل پہ میں جا کے اس دوران بیٹھا، میں نے یہ دعا ایسی بتائی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، کہ مسنون دعاؤں میں سے ایک ہے کہ آپ کسی کو بیمار دیکھیں، پریشان دیکھیں، ٹینشن میں دیکھیں، جس بیماری میں، جس پریشانی میں آپ اس کو دیکھیں گے، یہ دعا جس کو حادثات سے بچنے کا وظیفہ بھی کہا جا سکتا ہے، اس دعا کو دیکھ کے جس پریشانی میں آپ اس کو دیکھ کے پڑھ لیں، وہ پریشانی آپ کے پاس نہیں آئے گی، وہ مرض آپ کے ساتھ لاحق نہیں ہوگا۔ لیکن یہ 3 لوگوں کو دیکھ کر کہا گیا ہے کہ ان کو دیکھ کر یہ نہ پڑھا جائے۔ نمبر 1 جس کو آشوب چشم ہو، جس کی آنکھوں سے پانی بہتا ہو، کیونکہ یہ رحمت ہے، اس کو دیکھ کے یہ دعا نہیں پڑھنی۔ دوسرا جلدی امراض، جلد سے جس کے پانی بہتا ہے، یہ بھی ایک رحمت ہے، تو اس کو دیکھ کے بھی اس شخص کو جس کو اسکن ڈیزیز ہو، اس کے جلد سے پانی بہتا ہو، اس کو دیکھ کر یہ دعا نہیں پڑھنی۔ تیسرا جس کا نزلہ بہتا ہو، کیونکہ یہ بھی رحمت ہے، کسی کا نزلہ بہ رہا ہے تو اس کو دیکھ کے یہ دعا نہیں پڑھنی۔ آپ کو اس وقت یہ بہت ہی اچھا موقع ملا ہے، آپ کے ارد گرد استغفر اللہ بہت سارے مریض ایسے ہیں جو اس وقت کورونا وائرس کا، کووڈ-19 کا شکار ہیں، ان کو دیکھ کے سب سے پہلے تو اس دعا کو آپ کو یاد کر لینا ضروری ہے۔ ایک بار پڑھ دیجئے۔ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ تمام چینلز کے اوپر یہ دعائیں اس وقت آپ کو نظر آ رہی ہیں، اور اگر آپ اس کو گوگل پہ لکھتے ہیں تو آپ کو مل جاتی ہے۔ تو ایک تو اس کو یاد کر لیجئے، اور دوسرا اگر خدا نخواستہ آپ کو ہو گیا ہے، دیکھیں اول تو یہ ہر ایک کو ہے، ہمارے یہاں ٹیسٹنگ کی سہولتیں نہیں ہیں، سمٹم ہمارے یہاں ہوتے نہیں ہیں، تو اس وقت اگر خدا نخواستہ آپ کو ہو گیا ہے تب بھی، اور نہیں ہوا ہے تب بھی، تو میں ایک وظیفہ آپ کو ایسا دیتا ہوں کہ یہ ہر صورت میں 3 دن میں چلا
चला जाएगा, 3 दिन में इंशाल्लाह ये चला जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। बस ये अगर ये उस सूरत में रुक जाएगा कि अगर आपका अकीदा नहीं होगा। अगर आपका अकीदा है तो आप यकीन मेरी बात का मान लीजिए, कोरोना चला जाएगा आपके घर में से उस दहलीज को छोड़ के। सिर्फ और सिर्फ इशा की नमाज के बाद 41 टाइम सूरह फातिहा, सूरह फातिहा सूरह शिफा, जिसकी नाजिल होने पे शैतान रोया था कि अल्लाह पाक तूने क्या नाजिल कर दिया, तो सूरह फातिहा सूरह शिफा इशा की नमाज के बाद अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ के देखें। वजीफे में जल्दबाजी खुदा का वास्ता ना करें, इसकी तादाद को मुकम्मल ना करें, अपने अल्फाज की अदायगी को बड़ा सॉफ्ट रखें, बहुत प्यार से पढ़ें। अल्लाह ताला से मांग रहे हैं हम, अल्लाह ये जो सूरह फातिहा है ये दुआ है, अल्लाह ताला से आप मांग रहे हैं, गिड़गिड़ा कर मांगें। अल्लाह तबारक व ताला आपकी गिनती को नहीं पसंद फरमाता, वो आपकी आंखों से निकलते हुए आंसू को पसंद फरमाता है, आपके सरेंडर होने को पसंद फरमाता है, वो आपकी नियतों को देखता है। आप 41 मरतबा सूरह फातिहा अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक कोई भी पढ़ लें। सबसे छोटा दुरूद पाक जो है वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो ये हर इशा के बाद पढ़ना है, 41 पढ़ के पानी पे दम करें। जमजम को अपनी जिंदगी में शामिल कर लें, जमजम पे पढ़ के दम करके इसको पिए। इंशाल्लाह आप देखें 3 दिन के अंदर आप बेड से खड़े हो जाएंगे, और ये आजमाया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आपने सबने पढ़ना है, सबको पढ़ना है, इंशाल्लाह से ज़रूर फ़ायदा होगा। एंड मरियम बख्तावर, आपसे मैं कलाम की दरख्वास्त करूँगी और इंशाल्लाह फिर मज़ीद बात करेंगे। जी नाज़रीन, एक बार फिर से आपको जी उठा पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। एंड माशाल्लाह अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे मेरे मेहमानों को कि वो आते हैं और आप लोगों के लिए बेहतर बात इस स्क्रीन के ज़रिए पहुंचाते हैं। तो आप लोग भी इन्हें दुआओं में याद रखा कीजिए। 1-2 दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में देख रही थी, मैं उसका ज़िक्र करना चाहूँगी और मैं चाहूँगी कि उस पर जो है उलमाए कराम हमारी रहनुमाई भी फरमाएँ कि जो इस वक्त डॉक्टर्स हमसे तकाजा कर रहे हैं वो कितनी अहम ज़रूरत है कि हम उनकी बात सुनें और उस पर अमल पैरा भी हो। कॉलर अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है हमारे साथ? टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। कैसी सना? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? जी मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है ना। जो ये आपके साथ गेस्ट आए हैं, मैं इनसे एक सवाल करना चाहूँगी। जो बाज़ औक़ात लोगों पे सिफली अमल कर दिया जाता है, तावीज़ घंटे करके लोगों की ज़िंदगियाँ तबाह करते हैं लोग, आप उनके तोड़ के लिए कुछ बताएं और ऐसा बताएं कि वो ख़त्म हो जाए हमेशा के लिए, और सदका खैरात भी बताएं उसके लिए। और दूसरा, बहन भाइयों में जो लड़ाई झगड़े होती हैं उसके आपस में मोहब्बत पैदा करने के लिए भी कुछ बताइएगा। अच्छा, आपका नाम? ओह आई एम सॉरी, लाइन ड्रॉप हो गई। आई थिंक ये जर्नल पूछ रही थी कि जादू या सिफली हो, इस तरह के मामलात, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम लोगों के ऊपर करम फरमाए जिनके वाकई घर के ऊपर जादू सिफली इस किस्म की चीज़ें होती हैं, वरना ये अमूमन 2% होती है, 98% नहीं होती। बहुत अच्छी हम बात लोग जिस कही माशरे के अंदर रहते हैं वहाँ पर अगर हमारे घर में गलती से कोई कांच का बर्तन भी टूट जाए ना, तो हमारी नंद ने हमारे ऊपर जादू कर दिया। वो परसों आई थी, हमें अजीब अजीब शक्लों से नज़रों से देख रही थी, तो उसके जाते के साथ ही वो शौहर का मिजाज ऐसा हो गया। ऐसा नहीं है, आंखें खोलिए, खुदा का वास्ता 2020 है, 5 वक्ता नमाज की पाबंदी कर लीजिए, आप पे कोई जादू असर नहीं करेगा इंशाल्लाह। बावजू रहिए, अपने गुस्ल को ठीक कर लीजिए। हमें नहीं आता सही गुस्ल करने, जिस शख्स का गुस्ल ठीक नहीं होता उसका वज़ू ठीक नहीं होता, जिसका वज़ू ठीक नहीं होता उसकी नमाज़ें ठीक नहीं होती, जिसकी नमाज़ें ठीक नहीं होती क्या उसकी दुआएं कबूल होंगी। और दूसरा, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद मुबारक का मफ़हूम है कि गाफिल दिल के साथ दुआ मत मांगा करो। अल्लाह तबारक व ताला से ये तमाम पैकेज को ठीक करें। सबसे पहले अपने गुस्ल को ठीक करें, वज़ू को ठीक करें, नमाज़ों को ठीक करें, गिड़गिड़ा के परवरदिगार से दुआ मांगें।
ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ سورہ فلق، 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھیں، عشاء کے بعد یاسین شریف پڑھیں، فجر کے بعد سورہ فجر پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، روزانہ کم سے کم 1 یا زیادہ سے زیادہ 11 بھوکوں کو کھانا کھلائیں. انشاءاللہ جادو اگر ہوگا، نظر ہوگی تو ختم ہو جائے گا. دوسرا، جن گھروں میں لڑائی جھگڑے پھڈے فسادات اس طرح کا ماحول ہے تو وہ ہر گھر میں ہے. پرائم منسٹر کے گھر سے لے کر ایک عام جو سبزی والا ہوتا ہے، سب کے گھر میں لڑائیاں ہوتی ہیں، صرف آپ کے گھر میں نہیں ہے. اگر اس طرح کا تناؤ کھچاؤ کچھ ہے، عشاء کی نماز کے بعد 1001 مرتبہ یا ودودو یا ودودو یا ودودو پڑھ کے نمک اور چینی پہ دم کریں اور گھر والوں کو اس کا کھانا کھلائیں، اس کا میٹھا کھلائیں. لیکن خدا کا واسطہ چھپ کے دم مت کیجیے گا. ہاں وہ کہیں گے پتہ نہیں کیا جادو ٹونے ہمارے اوپر کر رہی ہیں. جو بھی کام کریں انڈرسٹینڈنگ سے کریں، بتا کر کریں، اور نہیں کر سکتے تو چھپ کے بھی کرنا جائز ہے. آغا بھائی سب کی ذمہ داری لگا دیں، آج تم یہ پڑھ کے پھونکو گے، آج تاکہ سب کو پتا ہو کہ کیا پھونک رہے ہیں ہم، ہے نا. 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مغرب کے بعد اگر کر لیں ہر جمعرات کو، یا روزانہ یا ہفتے میں 3 مرتبہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. پانی پہ دم کر کے سارے گھر والے پئیں، شیر و شکر ہو جائیں گے. اور اس وظیفے کو پڑھ کے 786 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اگر گھر کے اندر اسپرے بھی کر دیا کہ زمین پہ نہ گرے، ہر کمرے کے چاروں کونوں پہ اسپرے کر دیا تو گھر میں بڑی خیر و برکت ہو جائے گی انشاءاللہ. ایک اور کالر بھی ہے. السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام. کون ہے ہمارے ساتھ؟ میں نایاب بات کر رہی ہوں. کون؟ نایاب جی. کیا بات ہے نایاب، بڑا خوبصورت نام ہے. اب نایاب نام ہے آپ کا، کیا کہنا چاہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں جو بھی کام کرتی ہوں پہلے سے کرتے کرتے وہ کام میرا بگڑ جاتا ہے، اور یہ کہتے ہر کام میرے مشکل میں پڑ جاتے ہیں. کوئی کام اگر کرنا چاہتی ہوں. اچھا، آپ کی والدہ کا نام؟ میری والدہ کا نام زرینہ خاتون ہے اور میرا نام نایاب ہے. میں اپنی بہن کے بارے میں بھی پوچھنا چاہتی ہوں. جلدی سے پوچھ لو، بہن کا نام بتاؤ. میری بہن کا نام کشف ہے، وہ ہر وقت بیمار رہتی ہے، اس کا بھی بتا دے. کشف، ٹھیک ہے، رائٹ. یہ نایاب کی شادی ہوئی ہے؟ شادی ہو گئی آپ کی نایاب؟ نہیں، میری شادی نہیں ہوئی ہے. شادی کا بھی کچھ بتانا ہے ان کو؟ اب بس انہوں نے کہا شادی کا بھی بتا دیتے ہیں آپ کو. بہت بہت شکریہ آپ کی کال. شادی نہیں ہوئی، رشتہ آتا ہے، بات نہیں بنتی، وہاں پر بگڑ جاتا ہے، اور میں چاہ رہی کہ مجھے کوئی ایسا جائز وظیفہ بتا دے. ٹھیک ہے، آپ سنیے، آن ایئر آپ کو بتاتے ہیں. اچھا آغا بھائی مجھے بریک پہ جانا ہے، آپ بتا دیجئے پہلے جلدی سے. آپ پہلے بریک پہ سے آئیے پھر میں ان کا حساب کر کے ابھی بس ٹائم ہے. بریک لینا ہے فوراً. اچھا چلیں ایسا کرتے ہیں، بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اچھا نہیں ہے بریک، اوکے. دیکھیں ایسا ہوتا ہے لائیو شوز میں نا، اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. ان کی والدہ کا نام زرینہ ہے. ان کو یا لطیفو یا حلیمو کا ایک وظیفہ جو عموماً ہم شادی کے لیے بتاتے ہیں، یا لطیفو یا حلیمو فجر کے بعد 111 مرتبہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ شادی ہو جائے گی. اور عشاء کی نماز کے بعد 111 مرتبہ درود ابراہیمی. دیکھیں درود ابراہیمی 111 مرتبہ عشاء کی نماز پڑھ کے، لیکن طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ نے ہاتھ اس طرح سے پھیلانے اللہ کی بارگاہ میں، تسبیح جیسے آپ نے اس طرح سے رکھ لی 100 دانوں کی، اور آنکھیں بند کر کے 111 مرتبہ درود ابراہیمی اگر آپ ہفتے میں 2 مرتبہ پڑھ لیں، روزانہ پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے دعا مانگ لیں، تو آپ دونوں بہنوں کے مسائل حل ہو جائیں گے، نظر بد کے مسئلے. اور میں نے جو پہلے ایک وظیفہ بتایا تھا نا، ایک رومال ایک لے لیجئے، اس کو 6 ٹک لگا لیجئے، اس میں 7 جو ہے وہ گول مرچیں رکھ لیجئے، پورے جسم سے ایک سورہ فاتحہ، ایک آیت الکرسی اور 4 کل پڑھ کے اس کو اتار کے اس کو جلا دیجئے. تو ہفتے میں 1 مرتبہ یہ عمل فرما لیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ دونوں بہنوں کے اوپر نظر بد کا مسئلہ ہے، اور کوئی اتنی پریشانی کی بات نہیں ہے. نظر بد ہر ایک کے اوپر ہو جاتی ہے، اور یہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے. اور دوسرا یہ کہ 5 وقتہ نماز کی پابندی کے ساتھ، دیکھیں 5 وقتہ نماز کی پابندی کے ساتھ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ. سب دیکھیں یہ بہت ہی قیمتی وظیفہ ہے، اس کو ذرا تحمل سے سنیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ تو ہو گیا کلمہ طیبہ. محمد رسول اللہ کے بعد پڑھیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ہو گیا سب سے چھوٹا درود پاک. بے شک. اور وآلہ وسلم اگر آپ لگائیں گے تو کمپلیٹ درود پاک بنے گا، یہ بھی یاد رکھیے گا. اس کے بعد ہو گیا استغفر اللہ. تو جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام روزانہ 100 مرتبہ اور 70 مرتبہ استغفار پڑھ رہے ہیں تو امتی کو کتنا پڑھ لینا چاہیے؟ تو اس کو استغفر اللہ، اور پھر لا حول ولا قوت الا باللہ. جنت کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے جو ہم لوگوں کو عطا ہو گئی ہے، اور اس کو پڑھنے سے 90 مسائل حل ہوتے ہیں. اور سب سے چھوٹا مسئلہ جو حل ہوتا ہے وہ ہوتا ہے غم. جب انسان کی زندگی میں سے غم نکل جاتا ہے تو پھر کیا بچتا ہے؟ راحت اور خوشیاں بچ جاتی ہیں. تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ پڑھیں انشاءاللہ مسئلوں کا حل ہو جائے گا انشاءاللہ. علامہ صاحب ایک بات جو ابھی میں آپ سے ذکر کری تھی پریس کانفرنس کا، جو اس میں سے ایک نقطہ تھا وہ یہ تھا کہ
بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کا کرونا پازیٹیو آیا اینڈ الحمدللہ وہ اب ٹھیک ہو چکے ہیں, اب ان کی رپورٹس کرونا نگیٹو ہو چکی ہیں. اس ماحول میں ان کا پلازما کسی بھی شخص کی زندگی بچا سکتا ہے. ویسے بھی ہم نے بارہا خون کی احتیاط کا ذکر کیا, ہم نے خود بھی یہاں پہ اپنے آفس میں کیمپ لگایا تھا, میں نے بھی بلڈ ڈونیشن دیا بیکاز اس وقت لوگ خون کی احتیاط نہیں دے رہے, ہمارے تھیلیسیمیا کے یا ڈائلسس کے بہت سارے پیشنٹس ہیں جن کو ضرورت ہے. تو اللہ کا شکر ہے میری ٹیم بھی میرے ساتھ تھی اور ہم نے بلڈ ڈونیشن دیا. اب یہاں پر معاملہ یہ آ رہا ہے کہ ڈاکٹرز ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جو کرونا پازیٹیو تھے اب نیگیٹو ہو گئے ہیں, ان کا پلازما, ان کی اینٹی باڈیز لوگوں کو ہیلپ کریں گی. تو میں آپ سے چاہوں گی کہ جب آپ کہیں گے تو آپ کی بات اثر کرے گی لوگوں کے دلوں پہ. پچھلے ہفتے میں گیا تھا خود بھی بلڈ ڈونیٹ کرنے, ماشاء اللہ, جزاک اللہ. سول میں وہ ویلفیئر ایڈ پیشنٹس ایسوسیشن WPA والوں کی ہے. تو بدقسمتی میری یہ نکلی, انہوں نے میرا بلڈ لیا تو پتہ چلا, وہ کہتے ہیں مولانا آپ کے پاس تو اپنے لیے سفیشینٹ خون نہیں ہے, آپ دینے کے آ گئے ہو. لیکن آپ کا جانا, لیکن میں الحمدللہ گیا, میں نے کہا یار یہ عجیب بات ہے, میں نیکی کرنے گیا ہوں, بس اللہ تعالیٰ میرے سے کوئی ایسی ضرور غلطی ہوئی ہے جو اللہ نے مجھے قبول نہیں کیا. پھر میں نے توبہ استغفار کی, اب وہ چقندر وغیرہ کی ترکیب چل رہی ہے, خون بناؤں, دوں گا ضرور. میں 1 منٹ, آپ میرے بڑے ہیں لیکن میں بھی آپ کو آج ایک خوشخبری سناتی ہوں, ٹھیک ہے. ہم جس دین کے ماننے والے ہیں وہ کہتا ہے کہ جب انسان مسلمان نیکی کرنے کا سوچتا ہی ہے تو اسے لکھ دیا جاتا ہے, اور جب وہ گناہ کرنے کا سوچے جب تک اس کو عمل نہ کر لے وہ لکھا نہیں جاتا. تو آپ نے سوچا ہے, یہ بھی میں نے آپ ہی لوگوں سے سیکھا ہے, تو وہ نیکی لکھ دی گئی ہے. تو آج میں نے بھی آپ کو خوشخبری سنا دی ہے. اب جو لوگ ڈونیٹ نہیں کر رہے انہیں یہ سن لینا چاہیے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کسی ایک انسان کی جان بچانا پوری انسانیت کی جان بچانے کے برابر ہے. تو جب جو لوگ خون دیتے ہیں, یہ پلازما دیتے ہیں نا, اس سے یہ اب ثابت ہو چکا ہے کہ پلازما سے صحت یابی مل جاتی ہے. جب آپ کے مستند ڈاکٹرز آپ کو یہ بات بتا رہے ہیں تو عوام کا فرض ہے کہ وہ ان کے اوپر بات کریں. میں یہاں 2-3 جو غلط ہمارے یہاں کانسپائرسیز چل رہی ہیں, جی زہر کا انجیکشن مار رہے ہیں, مار دیا ڈاکٹروں نے, یہ ایک بہت غلط روش ہمارے یہاں. یہ کون لوگ دماغ میں بٹھا کر کے اس طرح اس کو وائرل کرتے ہیں کہ لوگ ڈاکٹروں سے نفرت کرنے لگ گئے. مجھے لوگ ملتے ہیں کہتے ہیں جی نہیں ہم تو اپنی اماں کو لے آئے ہیں, اور یار اس کا علاج تو کرو. نہیں ہم گھر پہ کر رہے ہیں, وہاں تو ڈاکٹروں نے زہر کا انجیکشن لگا دینا تھا. یعنی استغفر اللہ. ایک وہ اب جو دیکھیں اس کا امپیکٹ آپ کے فیوچر پہ کیا پڑے گا. آپ جو بچوں سے پوچھے کیا بنو گے, ڈاکٹر, بچی بنے گی ڈاکٹر, اب وہ بچے کہیں گے نہیں ہم نے ڈاکٹر نہیں بننا. یہ بڑی وہ کانسپائرسی, یہ وائرس کانسپائرسی نہیں ہے. کانسپائرسی یہ ہے جو اب ہمارے ساتھ ہو رہی ہے کہ ہمارے بچوں کو ڈاکٹری جیسے مقدس پیشہ تو نہیں کہنا چاہیے, مقدس فیلڈ ہے, نوبل پروفیشن ہے یہ, اس سے لوگوں کو معاذ اللہ نفرت دلائی جا رہی ہے آنے والی جنریشن کو, اور یہ بہت بڑا ہمارے لیے نقصان ہو سکتا ہے. تو میں ریکویسٹ کروں گا ہاتھ جوڑ کر اس پلیٹ فارم سے کہ خدا کے لیے مت کسی کی باتیں سنیں, مت غلط باتوں کو اپنے ذہن میں دیں. خدا کے لیے یہ موبائل کھیلنا چھوڑ دیں یار. یہ جو چل رہا ہے نا, یہ آئی فوراً بات آئی ٹھک کر کے ہم نے اپنا فرض سمجھ لیا کہ فوراً مجھے اتنے لوگ چیزیں بھیجتے ہیں. او بھائی میری ہاتھ جوڑ کے سن لو, میری میموری ختم ہو جاتی ہے, اتنی بڑی میموری. تو پلیز یہ فارورڈ کرنا جھوٹے کے لیے یہی کافی ہے, جھوٹے ہونے کے لیے یہی کافی. نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو بغیر تصدیق کے بات کو آگے فارورڈ کر دیں نہ کریں. کیا بات ہے, جزاک اللہ. آپ کا میسج لوگوں تک پہنچا, آئی ہوپ کہ آپ نے اسے سمجھا بھی ہوگا اور اس پر عمل بھی کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو پھر جوائن کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے جی اٹھا پاکستان میں.
جی ناظرین، ایک بار پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور بریک پہ جانے سے پہلے جس طرح جو فرنٹ لائن سولجرز ہیں ہمارے، ہم سب ان کو سلام پیش کرتے ہیں اپنے ڈاکٹرز کو. ابھی سوشل میڈیا کا، ابھی موبائل کا ذکر کر رہے تھے علامہ صاحب، ایک ویڈیو میں نے دیکھی، آنسو آ گئے آنکھوں میں، ہارٹ رینچنگ کہ ایک ڈاکٹر اپنے گھر کے دروازے سے اندر داخل ہوتا ہے، اس نے اسٹیٹسکوپ ہے اس کے ہاتھ میں اور ڈاکٹرز کا گاؤن ہے، اور اس کا بچہ 2-3 سال کا نا، وہ اپنے فادر کے پاس آ رہا ہے اور وہ بھاگ رہا ہے اپنے بچے سے دور. مطلب کہ میں کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میں کرونا جیسے لوگوں سے، پیشنٹ سے مل کے آیا ہوں، اور وہ بچہ اپنے باپ سے ملنے کے لیے آگے پیچھے بھاگ رہا ہے اور وہ بچ رہا ہے اس سے. سو آپ امیجن کریں کہ یہ لوگ کتنی بڑی قربانی دے رہے ہیں، اپنوں کو بھی خطرے میں ڈالتے ہیں صرف ان کے لیے جن کو شاید وہ جانتے ہی نہیں ہیں. تو لوگوں کی خدمات کو سمجھیے، اپنی یہ جو عقل ہے اس کا کم استعمال کیجیے، اور جو چیز اس کا صحیح استعمال کیجیے، بلکہ کم استعمال سے زیادہ بہتر ورڈ ہوگا، صحیح استعمال کیجیے، اور اس طرح کی اسپیکولیشن سے خود کو محفوظ رکھیے. نیگیٹو مت سوچیے، پازیٹیو سوچیے. اچھا علامہ صاحب، ایک چیز آپ سے چاہوں گی، آپ اس کا آنسر کر دیجیے، پھر میں آغا بھائی سے بھی بات کروں گی. بہت سارے کالرز ہیں لیکن وقت کی کمی ہے، انشاءاللہ پھر کبھی ضرورت پڑی بلکہ ضرور انشاءاللہ آغا بھائی کو بلائیں گے اور پھر آپ کی کالز بھی شامل کریں گے. علامہ صاحب، آج کل لوگ کیا کر رہے ہیں، کرونا کی وجہ سے لوگ مر رہے ہیں، لیکن وہ کیا کرتے ہیں کہ ہمارے سسٹم آپ کو پتہ ہے کہ وہ یہ دکھا لیتے ہیں کہ یہ جو سرٹیفکیٹ ہے اس پہ لکھا ہے کہ طبعی موت ہے، تاکہ خاندان میں ہماری رسوائی نہ ہو، لوگ آتے جاتے رہیں. مطلب ایک بدنامی سی بن گئی ہے کہ کرونا کی وجہ سے لوگوں کا مرنا. دیکھیں، پہلی تو بات یہ کہ میڈیکلی یہ پروو ہو چکا ہے کہ جو ڈیڈ باڈی ہے نا، ڈیڈ باڈی، اب یہ آپ کو کرونا نہیں لگا سکتی. اچھا ٹھیک ہے، یہ میڈیکلی پروفڈ ہے، اور یہاں اس دن فیصل عیدی صاحب بھی آ کر آئے تھے اور ایک ڈاکٹر صاحب نے بھی بتایا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ پورے سیفٹی پریکاشنز کے ساتھ ان کو غسل دیا جائے، وہ پورے اپنی پی پی وہ لگا کر کے پروٹیکٹرز کے ساتھ آپ ان کا غسل دیں، وہ کریں. اب یہ جو پیسے دے کر کے آپ یہ لکھوا رہے ہیں کہ جی یہ طبعی موت مری، کہ جی ہمارے رشتہ دار ہمارے آنا بند نہ ہو جائیں، لوگ کیا بولیں گے، بدنامی. کرونا کوئی بدنامی کا نہیں، یہ تو وبا ہے، ٹھیک ہے نا. اور میں نے آپ کو خوشخبری کیا بتائی کہ وہ تو شہادت کا رتبہ پا چکے ہیں، وہ آپ کو شہادت کے رتبے کو اپنے آپ سے دور کر رہے ہیں. یہ تو بہت بڑی بدقسمتی اور بدنصیبی کی بات ہے، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جھوٹ ہو جائے گا. میرے نبی علیہ السلام سے کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ بندہ یعنی مسلمان جو ہے نا وہ زانی ہو سکتا ہے، وہ جو ہے نا فلانا کام کر سکتا ہے، مختلف گناہ گنوائے. ہاں، تو حضور سے پوچھا یا رسول اللہ کیا وہ جھوٹا ہو سکتا ہے؟ فرمایا نہیں، سبحان اللہ، مومن تو جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا. تو پھر ہم جھوٹ کو کیوں پروموٹ کر رہے ہیں؟ تو ہم کہتے ہیں جی ہمارے ہاں جھوٹ کے بغیر کچھ چلتا نہیں. گورنمنٹیں کچھ بھی کہتی ہیں لیکن ہمیں اپنا ایک سوشل کردار ادا کرنا ہے، اور وہ کیا ہے؟ پازیٹیوٹی. خدا کے لیے پازیٹیوٹی لائیں. دنیا سے کرونا ختم ہو رہا ہے، ہمارے یہاں آیا ہے تو یہاں سے بھی ختم ہو جائے گا انشاءاللہ. جب وہ دن نہیں رہے تو یہ دن بھی نہیں رہے. بالکل. اور لوگ کیا کہیں گے، خدا را اسے ایک سٹیپ آگے بڑھ کر سوچئے. جنہوں نے آپ کے ساتھ رہنا ہے، جنہوں نے آپ سے ملنا ہے، وہ آپ سے ملیں گے. اس لیے تھوڑا سا اپنے آپ کو جو ہے وہ پازیٹیو رکھیے. آغا بھائی، آپ سے چاہوں گی کہ آخری کوئی وظیفہ جو آپ سب لوگوں کو عطا کریں، کہ کیونکہ یہ جنگ جو ہے نا یہ مینٹل سٹریس کی ہے. ہاؤ وی ریئیکٹ، دیٹ از ریئلی امپورٹنٹ. ہر شخص اسٹریس میں ہے، ہر شخص پریشانی میں ہے، معاشی بحران بہت زیادہ ہے، اس وقت بے برکتی بہت زیادہ ہے، لوگ بہت پریشانی کا شکار ہیں. سو روزی کی برکت کے لیے اور اس پریشانی سے بچنے کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو سوشل میڈیا سے تو بالکل دور ہو جائیں، بالکل دور ہو جائیں. آپ کو وہ ہیڈ لائنز، وہ چیزیں جو آپ کو پریشان کریں، آپ کی ڈائبٹیز کو اوپر نیچے کر دیں، آپ کے بلڈ پریشر کو. دیکھیں کورونا تو چلا جائے گا، 1 مہینے میں، 2 مہینے میں، 3 مہینے میں چلا جائے گا، لیکن یہ جو امراض چھوڑ کے جائے گا نا، خدا نہ خواستہ یہ اگر آپ کو اس نے شوگر کا مریض بنا دیا تو وہ بیماری قبر تک جائے گی. بلڈ پریشر دے دیا تو قبر تک جائے گا، ہائپر ٹینشن دے دیا قبر تک جائے گا، انجائنا دے دیا قبر تک جائے گا. خدا کا واسطہ کورونا جائے تو اس کے ساتھ ہی ہمارے سارے مسائل بھی حل ہو جائیں. لہٰذا سوشل میڈیا سے دور رہیں اور نماز قرآن کے قریب رہیں. اپنے گھر میں جائیں تو اپنے اوپر پورا جو ڈیٹول کا اسپرے وہ کریں. 12 عدد لونگے 1 لیٹر پانی میں ڈال کے روزانہ اس کی بھاپ لیں. یہ انتہائی ضروری ہے، بہت ضروری ہے. 12 لونگے 1 لیٹر پانی میں. اور دوسرا ایک ایسا وظیفہ آپ کو دیتا ہوں کہ دیکھیں اس وقت جو بھی پریشانی ہے اس کا 90% جو ڈپریشن ہے وہ ذریعہ معاش کا نہ ہونا یا کم ہونا ہے. ہمارے مسائل اسی جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں، ہماری انکم جو ہے وہ تقریباً نہ ہونے جیسی ہو گئی ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مسنون دعاؤں سے ثابت شرعی ایک مسئلہ کہ آپ اپنے گھر میں جب بھی داخل ہوں سیدھے قدم داخل ہوں. داخل ہوتے کے ساتھ ہی سب سے پہلے درود پاک پڑھیں، سب سے چھوٹا اور سب سے جامع درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے بعد پڑھیں سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد. یہ پڑھنے کے بعد
बुलंद आवाज से सबको कहें अस्सलाम वालेकुम, चाहे घर में कोई हो या ना हो। इंशाल्लाह ये वजीफा करने से दरवाजा तोड़ के रिस्क आपके घर में दाखिल होता है। जिसके घर में इस वक्त रिस्क होगा इंशाल्लाह ताला वो 90% डिप्रेशनों से और टेंशनों से पाक होगा। क्या बात है आगा भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपको सेहत के साथ लंबी ज़िंदगी अता करे। अल्लामा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, और हमारे प्यारे भाई असद मौजूद थे, असद भाई का भी शुक्रिया। 2 बहनें नात ख़ां हमारे साथ मौजूद थी आज के इस प्रोग्राम में, उनका भी बहुत शुक्रिया। आपसे इजाज़त लूँगी और जाते जाते असद भाई से कलाम की दरख्वास्त रहेगी, इस प्रोग्राम में लफ्ज़ों में, अदायगी में, अदब में कोई भी गलती हो गई हो तो अल्लाह के हुजूर माफ़ी की तलबगार हूँ। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही, सेहत रही तो अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।